खुदावंद यीशु मसीह के नाम की 27 हो, जिसके वसीले से आज फिर हम यहाँ पर हाजिर हुए। आज हम 119वें ज़बूर का 5वां हिस्सा देखेंगे। 119 ज़बूर की 33वीं आयत। 33वीं आयत में यूं लिखा है, ऐ खुदावंद मुझे अपने आइन की राह बता और मैं आखिर तक उस पर चलूंगा। मुझे फहम अता कर और मैं तेरी शरीयत पर चलूंगा, बल्कि मैं पूरे दिल से उसको मानूंगा। मुझे अपने फरमान की राह पर चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। मेरे दिल को अपनी शहादतों की तरफ रज्जू दिला, ना के लालच की तरफ। मेरी आंखों को बुतलान पर नजर करने से बाज रख और मुझे अपनी राहों में जिंदा कर। अपने बंदा के लिए अपना वो कौल पूरा कर जिससे तेरा खौफ पैदा होता है। मेरी मुलामत को जिससे मैं डरता हूँ दूर कर दे, क्योंकि तेरे अहकाम भले हैं। देख मैं तेरे कवानीन का मुश्ताक रहा हूँ, मुझे अपनी सदाकत से जिंदा कर। आमीन। इस पैसेज पर जब हम गौर करेंगे, जो मैंने हवाला पढ़ा है, आज जो हम कलाम थोड़ी देर जिस पे गौर करेंगे, इसका उन्वान है पक्का अहद। क्या उन्वान है जी? पक्का अहद। दाऊद जो है उसने क्या खुदा के सामने बात रखी है, देखें। उसने कहा, ऐ खुदावंद मुझे अपने आइन की राह बता और मैं आखिर तक उस पर चलूंगा। यानी कि जब तक मैं जिंदा हूं, ये जो तेरा फरमान है, ये जो तेरा कलाम है, मैं इस पर चलूंगा। कब तक? आखिर तक। ये जो खुदा के साथ चलने का अहद है, ये कोई वक्ती अहद नहीं है और ना होना चाहिए, ना टाइम टू टाइम, ना अपने मतलब के लिए। हम कई बार जज्बात में आके बहुत से वादे कर लेते हैं, बहुत से अहद बांध लेते हैं, बहुत सी मन्नतें खुदा के सामने रख देते हैं कि खुदावंद हम ऐसा करेंगे, लेकिन हम बहुत जल्द अपने वादों से फिर जाते हैं। मैंने भी कोशिश करके देखा कि जो कुछ मैं खुदा के साथ बात रखता था और मैं कभी भी उसमें कामयाब ना हो पाया, और फिर इब्लीस जो है वो इल्जाम लगाने के लिए आ जाता था और वो हमें डिस्टर्ब करता, और फिर हम अपनी खुशी खो बैठते थे और हम अपने अंदर बेचैनी महसूस करते थे। और फिर मैं खुदा के फजल को जब मैंने समझा, तो तब मुझे पता चला कि रास्तबाज ईमान ही से जीता रहेगा, और उस फजल से, जिसके वसीले से, जो खुदावंद का फजल यानी कि जिसके हम लायक ना थे, उसी के तहत हम चल सकते हैं, ना कि हम अपने किए हुए इरादों और अपने बांधे हुए मंसूबों के साथ। अभी जो दाऊद ने यहाँ पर बात कही है, इस पे हम जरा थोड़ी देर गौर करेंगे। लिखा है, खुदा मुझे अपने आइन की राह बता और मैं आखिर तक उस पर चलूंगा। आइन होता है कानून। किसी भी मुल्क का, किसी भी घर का, किसी भी रियाया का एक कानून होता है, एक आइन होता है। और मसीही जिंदगी का भी एक आइन है, एक कानून है। मसीही जिंदगी ऐसे नहीं है कि बस हर वक्त यही कहते रहते हैं। अक्सर हम ये बात करते हैं कि बस जी हम बहुत गुनाहगार हैं, हम बहुत गुनाहगार हैं, हम बहुत गुनाहगार हैं, बस खुदा हमारी बहुत सुनता है। ये मसीही जिंदगी का तरीकाकार नहीं है। मसीही जिंदगी में चलने का भी एक आइन है। और अगर आप अहद करते हैं, आप अहद करें। खुदा ने अहद किया, खुदा ने दाऊद के घराने के साथ अहद बांधा, याकूब के घराने से अहद बांधा कि सल्तनत जो है वो तेरे घर से कभी जुदा नहीं होगी। बादशाह अब्दी अहद। अब जब तक यीशु मसीह जो है दाऊद के घराने से पैदा हुए, तो अब हमेशा तक जो बादशाह है ये खुदावंद यीशु मसीह की है। हालेलुया। और ये खुदा ने अहद बांधा और हम इस बादशाही के फर्जंद हैं और हम भी उस मसीह के हममिरास हैं। प्रेज द लॉर्ड। जब हम शादी करते हैं, आपको पता है शादी किस किस की शादी हुई? आप मतलब अपना हाथ दिखाएं जो शादीशुदा लोग बैठे हैं। तारिक साहब ने भी अहद बांधा था। पादरी साहब ने जब इनसे पूछा था कि क्या आप इनके साथ प्यार से रहेंगे, कहा था इन्होंने हाँ। फिर आपने भी ऐसे ही कहा था। लेकिन कितनी बात बीच में, क्योंकि मूड जो बदलता रहता है। शादी के वक्त जो मूड होता है, वो निकाह के टाइम जो मूड होता है, सारी जिंदगी वैसा मूड नहीं रहता। समझ गए ना? उस वक्त तो बड़ा अच्छा मूड होता है। 6-8-10 घंटे में मेकअप भी कर लेती है दुल्हन, फिर भी उसका मूड खराब नहीं होता और वो बिल्कुल ठीक ठाक रहती है। अक्सर जो झगड़े का बाइस बनती है बात, मैंने फेसबुक पे पिछले दिनों में एक मैसेज, मेरा ख्याल मैंने शेयर भी किया होगा आगे। उस मैसेज में मैंने देखा कि दो मियाँ बीवी जो थे, उनकी शादी हुई और बड़ी खुशी के साथ कुछ दिन गुजरे कि उनमें थोड़ी सी कुछ उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग होने लगी। मियाँ बीवी ने कहा, जो हस्बैंड था उसने कहा, चलो ऐसा करते हैं, आपको जो मेरी लाइफ में जो मुझसे शिकायतें हैं वो एक पर्चे पे लिख लेना। 1 हफ्ते के अंदर सोच के लिख लो क्या क्या मेरे अंदर कमी है, और मैं सोच के तुम्हारी लिख लूंगा। उसने कहा ठीक है। और जब दोनों ने लिख लिया और जब टेबल पे बैठे, तो हस्बैंड को उसने कहा, वाइफ ने, कि अच्छा जी आप पहले बताएं। उसने जनाब एक बड़ा वाला पर्चा निकाला। उसने बड़ा रजिस्टर का कागज लिया हुआ था और उसने बताना शुरू किया। उसने कहा, तू सुबह उठते तेरा मुंह बना होता है, तो कभी तू मुस्कुराती नहीं सुबह सुबह, तू गुड मॉर्निंग नहीं कहती, और तू नाश्ता बड़ी देर से देती है, और तू मैं जब कहीं देर से आता हूँ तो मेरे से झगड़ा करती है। और उसने बहुत सी बातें, और उसने छोटी छोटी बातें, और तेरे घर वाले, तू घर चली जाती है रोज, और
اس نے پتہ نہیں کتنا उसने वो सुनती रही और वो रोती रही. उसने कहा अच्छा जी. उसने कहा अब तुम मुझे बताओ कि तुम्हें मुझसे, उसने पर्चा निकाला और उसने पर्चा आगे रखा, वो बिल्कुल व्हाइट था, ब्लैंक था. उसने कहा तुमने कोई शिकायत नहीं लिखी. उसने कहा मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं, अगर तुम में कोई कमजोरियां हैं भी तो मैं तुम्हें उन कमजोरियों को समेत प्यार करती. हालेलुया. मैंने जो अहद बांधा था खुदा के साथ, दुख में, सुख में, बीमारी में, तो मैंने तो कभी तुम्हें, ये जब हम खुदा के साथ अहद बांधते हैं तो हम सिर्फ खुशियों के लिए अहद नहीं बांधते हैं कि खुश खुश बस सारा माहौल ठीक रहेगा तो हम दुआ करते रहेंगे, हमारा खाना पीना चलता रहेगा तो हम ठीक रहेंगे. जो कुछ रब ने अहद कीता याद रखता है अब्दी. खुदा तो याद रखता है. आपने जो अहद बांधा है, और वो जो शख्स था वो बड़ा शर्मिंदा हुआ और उसने सॉरी किया. मेरे अजीज प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, दाऊद कहता है मैं अब तक आखिर तक उस पर चलूंगा, मुझे अपने आइन की तालीम दे. उसने पक्का वादा कर लिया, उसने पक्का अहद कर लिया. उसने कहा मैं खुदा के साथ ही चलूंगा. अगर आपने कच्चा अहद किया है तो वो ठीक नहीं है. बीच में मैंने बताया कि मियां बीवी जब शादी का अहद बांधते हैं तो मरते दम तक चलता है वो. तो बीच में कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग भी होती है, कभी कोई बातें भी ऐसी हो जाती हैं, और हर वक्त प्यार का मूड भी नहीं रहता है जी. हर वक्त जो है वो जी जनाब नहीं चलता, कभी कभी अकड़ के भी बोल रहे होते हैं. एक बार मैंने देखा हमारे वहां पर मेरे ऑफिस में एक हस्बैंड एंड वाइफ थे, तो वो बड़े प्यार से दोनों कैफेटेरिया में दाखिल हुए, बैठ के कॉफी पीने लगे. तो जो लेडी थी उसने बड़ी प्यारी फ्रॉक पहनी हुई और बड़े खूबसूरत अंदाज में दोनों आए, और उसने बड़े प्यार से उसके लिए कॉफी तैयार की. वहां से उसने कहा तुम बैठो, मैं तुम्हें दूंगी कॉफी, यू जस्ट हैव अ सीट ओवर देयर हनी, आई गिव यू द कॉफी. और जैसे लेके उसके ऊपर उल्टा दिया प्याला, गलती से उसको ठोकर लगी, वो गर्म कॉफी पे गिर गई. उसने कहा सॉरी, लेकिन जब वो साफ करने लगी तो वो गुस्से में आ गया. उसने कहा पीछे हट जा, स्टे अवे, और वो गुस्से से चला गया वहां से उठ के. अब मसला ये, जो वादा किया था कि मैं तो दुख में भी प्यार करूंगा, सो एक गर्म कप से गुस्सा खा गया. मतलब ये छोटी छोटी बातें जो हैं, हम खुदा के साथ कैसे अहद बांधते हैं. खुदा के साथ जब अहद बांधा है, दाऊद कमाल का बंदा है. दाऊद ने कहा मुझे अपने आइन की राह बता. उसने कहा भी मुझे असूल बता दे, समझा दे, कानून और कायदा बता दे, मैं उस पर चलूंगा. क्या कभी बीवियां शौहर को और शौहर बीवी को ऐसे कहता है अच्छा भी जो तुम कहती हो बस मैं वही करूंगा. तो फिर लोग कहते हैं कि यार ये देखो ये तो बिल्कुल नीचे लगा हुआ है. लेकिन जो उन दोनों ने खुदा के खादमों के सामने, खुदा के सामने जो अहद बांधा है, उसमें एक दूसरे की बात माननी है. लेकिन ये उससे अगला स्टेप ये है कि हस्बैंड और वाइफ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से इस बात को बर्दाश्त करें कि उसके घर वाले क्या कह रहे हैं, उसके घर वाले क्या कह रहे हैं, वो बात अच्छी कह रहे हैं या बुरी कह रहे हैं, लेकिन क्योंकि हमने अहद बांधा है, हमें एक दूसरे के साथ चलना है. खुदा के साथ चलते हुए हमें कौन क्या कहता है, हमें किन आजमाइशों से गुजरना पड़ता है, हमें कई बार कमी भी हो जाती है, कई बार हमें ज्यादा मिल जाता है, कई बार हमें देर से मिल जाता है, कई बार हमारी दुआ का फौरन जवाब आ जाता है, कई बार हमारी दुआ का जवाब, कई बार हम दुआ जितनी करते जाते हैं हमारे हालात बुरे से बुरे होते जाते हैं. तो क्या फिर हम उस अहद को तोड़ दें? अब दी अहद, पक्का अहद बांधे खुदा के साथ, पक्का वादा करें कि खुदावन मैं जिन भी हालात से गुजरूं मैं तेरा हूं. पट्टियां से सुट दे पावे गाते हैं, लेकिन आपकी भट्टी के एक्सपीरियंस तक जाना नहीं चाहते. तो दाऊद जो है वो इस चीज में बड़ी शादमानी रखता है और कॉन्फिडेंस रखता है और कहता है कि मैं आखिर तक इस पर चलूंगा. और अगली आयत में कहता है मुझे फहम अता कर, मैं तेरी शरीयत पर चलूंगा, मैं पूरे दिल से उसको मानूंगा. कितने दिल से? पूरे दिल से. ये भी नहीं कहता कि दिल के 75% जो मेरा दिल है वो तेरे लिए और 25% दुनिया के लिए. पूरे दिल से, पूरे दिल से. हमने कई बार एमसीआ ने सब कुछ किया जो खुदा की नजर में अच्छा था, लेकिन पूरे और कामिल दिल से नहीं किया. कई बार हम अच्छा दिखावे के लिए कर रहे होते हैं, चर्च भी जा रहे होते हैं, बाइबल पकड़ के दुआ भी कर रहे थे, बाइबल भी पढ़ रहे थे, लेकिन दिल से नहीं कर रहे थे. कहते हैं चलो यार बस ठीक है. नहीं, ऐसा कोई बरकत. वो कहता है मुझे फहम अता कर, मुझे अक्ल दे, मुझे दनाई दे, मुझे समझ दे तेरे कलाम को ताकि मैं समझूं. और फिर कहता है मैं पूरे दिल से उसको मानूंगा. मुझे पहले खुदा तू मुझे बता. हमने तो कभी इतना टाइम निकाला ही नहीं कि ऐसी दुआ तो है ही नहीं हमारी इस किस्म की दुआ नहीं है. और मुझे अपने फरमान की राह पर चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है. किस में मेरी खुशी है जी? इसी में. किस में? फरमान में. फरमान क्या है? कलाम, खुदा की आवाज, खुदा का कलाम, खुदा का फरमान, खुदा का जो इरादे हैं, खुदा के जो प्लान्स हैं हमारे लिए. वो कहता है इसी में मेरी खुशनुदी है. आज हम इसीलिए आम डेली लाइफ में खुशी का एक्सपीरियंस नहीं करते क्योंकि हमारी लाइफ में कलाम की बेस नहीं होती, कलाम पर हमारा गौर नहीं होता. हम छोटी छोटी बातों में कलाम से हट जाते हैं. देखें लिखा है मुझे अपने फरमान की राह पर चला. जो कलाम तूने किया मुझे चला, मैं खुद नहीं चल सकता. वो कह रहा तू मुझे चला. कौन चलाएगा? खुदा. हम खुद नहीं चला सकते अपने आप को, हम खुद को अच्छा काम कर ही नहीं सकते, हम खुद को अच्छी
بات ہمارے اندر سے نکل ہی نہیں سکتی، لیکن خدا کر سکتا ہے۔ وہ خدا سے کہتا ہے مجھے اپنے فرمان کی راہ پر چلا کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے، کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے۔ فلپیوں 4 باب کی 4 آیت میں لکھا ہر وقت خوش رہو، پھر کہتا ہوں خوش رہو، لیکن ہمیں خوشی نہیں۔ آج ایک اور میں نے چھوٹا سا ایک کلپ شیئر کیا ہے جوائش میر کی، جوائش میر کا میسج ہے 3-4 منٹ کا، اس میں اس نے کہا ہے کہ ہر روز مسیحی جو ہیں ہر روز خوشی کا ایکسپیرینس کر سکتے ہیں۔ آمین۔ انجوائے ایوری ڈے لائف، اس نے کہا مسیحو ہر روز انجوائے کرو، ہر روز کی جو تمہیں زندگی ملتی، ہر روز جو دن ملتا ہے اس کو خوشی سے گزارو، نہ کہ کسی بھی بات سے اسٹک ہو کے اس میں بسے ہوئے دن کو گزار دیں کہ پوچھتے ہیں آج کیسا رہا دن، آج تے باجی برا ہی حال رہا، بڑا دماغ خراب رہا ہے نا۔ جب کوئی پوچھے ہاں بھی آج کا دن کیسا رہا، پریز دا لارڈ، خدا ان کا شکر ہو، خدا ان کا کلام میری شادمانی ہے، مجھے اپنے فرمان کی راہ میں چلا، مجھے اپنے فرمان کی راہ میں چلا، اے خدا تو مجھے چلا کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے، اور کسی کام میں خوشی نہیں۔ کس میں خوشی ہے؟ فرمان میں، کلام میں، اس کی حضوری میں، اس کی رفاقت میں، اس کے قدموں میں، اس کے کلام کو سننے میں، سنانے میں، پڑھنے میں، غور کرنے میں، میری خوشی اس میں ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ ہر روز انجوائے کر سکتے ہیں، آپ ہر روز خدا کے جو وعدے ہیں، آپ کو پتا کتنے وعدے ہیں، ایک وعدہ روز صبح اٹھ کے یاد کر لیا کریں۔ خدا نے کہا میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں، وہ خداوند تو میرے ساتھ ہے۔ یہ کوئی خوشی، کم خوشی کی بات ہے؟ آپ کو پتا جب کوئی وی آئی پی شخصیت آپ کے ساتھ ہو تو آپ ذرا تھوڑے سے پھومپھا میں چلتے ہیں نا، شوشا میں۔ ایک دن لیاقت کیسر صاحب میرے ایک دوست پاسٹر ہیں جوزف، انہوں نے کنونشن کی تو انہوں نے مجھے بھی بلایا تھا کہ یار فلاں دن، میں کہا چلو سنیں گے لیاقت کیسر صاحب کو۔ لیکن جس وقت میں وہاں پر پہنچا اس وقت لیاقت کیسر صاحب گاڑی سے اترے تھے، ادھر جوزف بھی کھڑا تھا، میرا دوست پاسٹر جو تھا۔ اس نے کہا جسٹن صاحب تسی لیاقت کیسر صاحب نو لے کے اندر آؤ۔ میں کہا اچھا میں کر لے آؤ جی۔ لیاقت صاحب نے جا رہے سی، جو لیاقت صاحب کو جو ہاتھ ڈالتا تھا شرم و شرم مجھے بھی ڈالتا تھا، وہ سمجھتا تھا یہ لیاقت صاحب کے ساتھ کا ہی کوئی خاطر، اور میری تصویریں بھی اتری جناب، بڑے بڑے پوسٹروں پہ آ گئی۔ اور اگلے دن اور میں نے دیکھا، میں کہا ہے میں کون ہوں، میرا گھرانہ کیا ہے، بات کیا ہے؟ میں اس کے ساتھ چلتے ہوئے مجھے عزت بھی مل رہی تھی، کس کے ساتھ؟ لیاقت کیسر کی وجہ سے۔ مجھے تو لوگ شاید نہیں جانتے تھے، تھوڑے بہت جانتے تھے اس علاقے، لیکن مین تو اسپیکر وہ تھا، میں تو اٹینڈ کرنے گیا تھا، لیکن جب وہ آیا تو خدا کی طرف سے ایسا سسٹم بن گیا تو میں بڑے ایکشن سے چلتا آ گیا۔ پھر وہ لیاقت کیسر نے یہ سمجھا کہ یہ پتہ نہیں کتنا وی آئی پی بندہ ہے، وہ ساری بات میرے سے ہی کرے کہ کیوں پادری صاحب یہ غلط گانڈ ہے، کوئی غلط گیت گائے تو وہ مجھے کہے بھائی صاحب دیکھو کی گانڈ ہے، میں کہ آؤ جی غلط ہی گاندے نے، چھڈو پر۔ میں یہ چاہ رہا ہوں جب وی آئی پی شخصیت ہمارے ساتھ ہوتی ہے تو ہم کس طرح چلتے ہیں، خوشی خوشی، عزت بھی بن جاتی۔ تو جب خداوند یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہے تو ہماری کتنی عزت بن جائے گی، ہماری کتنی ترقی ہوگی، ہمیں کتنی شادمانی ہونی چاہیے، یہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ خدا ہمارے ساتھ۔ اب لیاقت کیسر میرے ساتھ ہوتا، میں لوگوں سے لڑتا رہتا، اس کے بال پکڑتا، اس کو کھینچتا، ارے بھائی میں تو لیاقت کیسر کے ساتھ چل رہا ہوں، میرا لڑنا کام نہیں، میں تو ایک بڑے لیول پہ ہوں، ہم بڑے لیول پہ ہیں، ہم مسیح کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، مسیح ہمارے ساتھ چل رہا ہے، ہم کیوں ادھر ادھر اپنے وقت ضائع کر۔ اگر میں ایسا کرتا تو میں عقل مند لگتا۔ لکھا جھگڑے سے الگ رہنے میں آدمی کی عزت ہے، لیکن ہر ایک احمق جو کیا کرتا ہے وہ جھگڑتا رہتا ہے۔ نہیں، مجھے اپنی عزت کو بنا کے رکھنا چاہیے کیونکہ میں خداوند یسوع مسیح کا ایمبیسڈر ہوں۔ آمین۔ وہ کہتا ہے مجھے اپنے فرمان کی راہ بتا، مجھے اپنے فرمان کی راہ پر چلا کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے، میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا، نہ کہ لالچ کی طرف۔ دو چیزیں، یا لالچ کی طرف غور کرتا آدمی، اسی لیے دعا نہیں کرتا کہ یار یہ کام کر لوں، یہ کام کر لوں، ایسے کر لوں، ادھر فائدہ، یہ کام کر لوں، اس لیے خدا کو ٹائم دیتا۔ وہ کہتا میرے دل کو اپنے فرمان کی طرف، اپنے کلام کی طرف رجوع دلا، نہ کہ لالچ کی طرف، کیونکہ لالچ جو ہے بت پرستی کے برابر ہے۔ آپ ہم ہر وقت، اگر ہر روز میں نے بتایا ایک خدا کا وعدہ یاد کریں اور سارا دن شکر کرتے ہیں اس کے لیے، پھر اگلے دن کے لیے سوچ لیں کہ میں نے کل کون سا خدا کا وعدہ یاد کرنا ہے۔ ایک میں نے بتایا کہ ابھی خدا کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں، یہ تو ہر ایریا میں آپ کے ساتھ ہی ہے، یہ تو ہو گیا۔ پھر اور وعدے بھی، اور تم مجھ کو پورے دل سے ڈھونڈو گے میں تم کو مل جاؤں گا۔ ہاللیلویہ۔ او خدا تیرا شکر ہو کہ تو نے کہا تم مجھ کو ڈھونڈو گے اور میں تم کو مل جاؤں گا۔ اور پھر اور وعدے، خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی، مجھے کمی نہیں ہو سکتی۔ پریز دا لارڈ۔ آپ ہر روز اس میں شادمان رہ سکتے ہیں۔ وہ کہتا ہے مجھے اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا، نہ کہ لالچ کی طرف۔ خدا کے کلام کی گواہیاں یاد کریں، بڑے بڑے کام یاد کریں، صدرک میثاق عبدالنجو کو یاد کریں، اور موسیٰ کے دور کو یاد کریں جب ریڈ سی کو کراس کیا انہوں نے، اور خداوند یسوع مسیح کو یاد کریں جب اس نے ہوا اور پانی کو ڈانٹا اور وہ تھم گئے۔ ان باتوں سے اپنے آپ کو
جب اس نے 5 روٹیوں کو چھو کر بلیس کیا تو ہزاروں کھا کر سیر ہو گئے. اس کے وعدوں کو یاد کریں, اس کے کاموں کو یاد کریں, اس کی شہادتوں کو یاد کریں. ابدی وعدہ, کیونکہ آپ نے ابدی عہد کیا ہے خدا کے ساتھ. ابدی کیا ہے کہ تھوڑے دن کا کیا ہے کہ 15-20 سال کا کیا ہے. انشورنس کمپنی جو ہے وہ ہمیشہ تک کی نہیں ہوتی, وہ 15-20 سال کی ہوتی ہے. اگر اس سے پہلے کوئی مر جائے تو وہ اور تھوڑا سا اس میں چینجنگ ہوتی ہے, لیکن اگر اس سے آگے نکل جائے تو جو انہوں نے وعدہ کیا ہوتا ہے وہ دیتے. لیکن مسیحی زندگی چاند دینے تک بھی وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. کب تک وفادار رہنا جی؟ چاند دینے تک بھی وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. 37 میں کہتا ہے میری آنکھوں کو بتلان پر نظر کرنے سے باز رکھ اور مجھے اپنی راہوں میں زندہ کر. کتنی خوبصورت بات ہے. وہ صرف اور صرف اپنی ترقی کی باتیں کر رہا ہے, کوئی دنیاوی چیزیں نہیں مانگ رہا. وہ کہہ رہا ہے بتلان یعنی وہ چیزیں جن کا وجود ہی نہیں. آج ہم نے بہت سی ان چیزوں پر نگاہ لگا رکھی ہے جن کا وجود ہی کوئی نہیں ہے. آج ہم نے ان چیزوں کی آس لگا رکھی ہے جن کا وجود ہی کوئی نہیں. آج ہم ان کاموں میں ٹائم صرف کر دیتے ہیں جن کا وجود ہی کوئی نہیں. آج ہم ان چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, ان دیوتاؤں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, ان سینٹس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں جن کے ساتھ کلام کرنے کا کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی میری بات آپ کو؟ لکھا ہے میری آنکھوں کو بتلان پر نظر کرنے سے باز رکھ اور مجھے اپنی راہوں میں زندہ کر. اپنی راہوں میں, جب ہم اس کی راہ میں چلیں گے تو ہم زندہ ہوں گے. آمین. اے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ, تو مسیح کا نور تجھ پر تو کہلاتا زندہ ہے مگر تو ہے مردہ. زندگی خدا دیتا ہے. بتلان پر نگاہ نہ کیجیے. سلیمان نے باغ لگائے اور اس نے شادیاں کی, 700 شادیاں کی, 300 اس نے ویسے 1000 عورت اس نے رکھی. سونے کے برتنوں میں وہ کھانا کھاتا تھا اور چاندی اس کے گھر میں ایسے تھی جیسے پتھر. اسی طرح لکھا نا. اور 70,000 بیگاری اس نے لگائے, 80,000 لکڑی کاٹنے والے لگائے. اس کی شان و شوکت کمال تھی اور اس نے باغ لگائے, یہ سب کچھ کیا. اس کے پاس گھوڑے تھے, اس کے پاس مور تھے, اس کے پاس شیر تھے, وہ ماہر حیوانات تھا, وہ ماہر نباتات تھا اور وہ شاعر تھا. اس نے 1005 گیت لکھے, 3000 مچھلیاں کہیں. بڑا ماہر آدمی تھا وہ. اس کے جیسا امیر کوئی نہیں. امریکہ کی پوری اکانومی جو ہے اس کے مقابلے میں ایک میں نے اس کا پڑھا تھا, اس کے مقابلے میں انہوں نے بتایا 10% بھی نہیں ہے جو سلیمان کی جو شان و شوکت تھی. اس نے سب کچھ بنانے کے بعد اس نے کہا, اس نے نگاہ ڈالی, اس نے کہا ناچنے والیوں سے شاید میں سکون مل جائے, کوئی نہیں. بیویاں جو کی اس کے ایمان کو کھونے کے لیے انہوں نے چھین لیا اس کے ایمان کو. آخری دنوں میں اتنا وفادار نہیں رہا وہ. محل بنائے اس نے, سارا کچھ کیا, اس نے باغ بنائے, اس نے یہ کیا, اس نے گھوڑے خریدے, سب کچھ کرنے کے بعد اس نے دیکھا, اس نے کہا سونے کی وہ اس نے سپریں بنائی جنگ کرنے کے لیے, اتنا شان و شوکت سے. لیکن اس سب کے بعد اس نے دیکھا, اس نے تو بتلان اور ہوا کی چراغ ہیں, اس سے تو کوئی خوشی نہیں مل سکتی. اس نے سوچا تھا کہ مجھے یہ ناچنے اور گانے والیوں سے خوشی ملے, ان سے خوشی نہیں ملی. اس نے بتا دیا کہ ان چیزوں سے خوشی نہیں ہے. خوشی اگر ملتی ہے تو خدا کے کلام سے ملتی ہے, خدا کے حضوری سے ملتی ہے, خدا کے فضل سے ملتی ہے, خدا کے حکموں میں مسرور رہنے سے ملتی ہے. میرے پیارے عزیز دوستو, اس کی خوشنودی خدا کے کلام میں ہے. کہتا ہے مجھے اپنی فرمان کی راہ میں چلا کیونکہ اسی میں میری خوشنودی ہے. میرے دل کو اپنی شہادتوں کی طرف رجوع دلا, نہ کہ لالچ کی طرف. میری آنکھوں کو بتلان پر نظر کرنے سے باز رکھ اور مجھے اپنی راہوں میں زندہ کر. خدا کی راہ میں زندگی ہے, باقی سب راہوں میں موت ہے. تو کہلاتا زندہ ہے مگر تو ہے مردہ. اپنے بندے کے لیے وہ قول پورا کر جس سے تیرا خوف پیدا ہو. میری ملامت کو جس سے میں ڈرتا ہوں دور کر دے. جو ملامت ہے, جو انر اپنے آپ کو جو ملامت ہے وہ گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے دلیری کھو بیٹھتا ہے انسان, دلیری نہیں رہتی انسان جو ہے. اور اس ملامت کو خداوند یسوع مسیح کا خون دور کر سکتا ہے. ہمیں دلیری مل جاتی ہے, پھر ہم باپ کہہ کے پکار, ہم اس تخت کے پاس دلیری سے آ جاتے ہیں. آمین. کیونکہ گناہگار تو نہ گناہگار تو نہیں اس کو دیکھ سکتا, کیونکہ وہ تو ہولی ہے, پاک ہے, بھی ہم گا رہے تھے نا. میرے پیارے دوستو, اپنے بندے کے لیے وہ کہتا ہے وہ قول پورا کر جس سے تیرا خوف پیدا ہوتا ہے. میں تیرے خوف میں چلنا چاہتا ہوں. خداوند کا خوف, خداوند کا خوف علم کا شروع ہے. آمین. خداوند کا خوف دانائی بخشتا ہے. خداوند کا خوف جس کی زندگی میں ہے اس کے بچے میوہ دار تاک کی مانند ہیں. اس کے بچے جو ہیں زیتون کے تازہ پودوں کی مانند, اور اس کی بیوی جو ہے میوہ دار تاک کی مانند. جو خدا سے ڈرتا ہے وہ ترقی پاتا ہے. دولت اور عزت اور حیات خداوند سے ڈرنے والوں کے لیے, اس کا اجر خداوند سے ڈرنے والوں کے لیے. آمین. میری ملامت کو جس سے میں ڈرتا ہوں دور کر دے کیونکہ تیرے احکام بھلے ہیں. اچھا, حکم اس کے بھلے ہیں, حکم تیرے میں لگ دے پیارے. حکم بھلے ہمیں کئی بار اچھے لگتے ہیں, ہم کہتے ہیں خدا کے کلام بھی جی وہ میں نے چپیڑا مار گیا تھا, خدا کہتا ہے جی کو مار لو. لیکن خدا کا تیرے احکام تو بھلے ہیں, اچھے ہیں. خدا کا حکم اچھا ہے, راست ہے, پاک ہے. آپ کو سمجھ آئے, ہمیں سمجھ آئے جانا ہے. کئی بار ہم اس کو بڑی آسانی سے توڑ کرتے ہیں, جی کی کریے پھر انسان ہوئے نا. ایسی بات نہیں ہے. انسانوں کے لیے حکم دیا گیا. اس کا یہ مطلب انسان ہے تو حکم نہیں ماننا, انسان ہے اس لیے حکم ماننا ہے.
इंसानों के लिए दिया गया। देख मैं तेरे कवानीन का मुश्ताक रहा हूं, मुझे अपनी सदाकत से जिंदा कर। जिस चीज की तड़प मेरे अंदर रही है वो तेरे कवानीन की रही है, तेरे असूलों की, तेरे कलाम की, तेरे मैसेज की। तेरे हर वक्त मैं यही सोचता रहता हूं, मुझे जिंदा कर, मुझे जिंदा कर, मुझे जिंदा कर। उसको पता है कि अगर मैं इससे दूर रहूंगा तो मैं मरा हुआ रहूंगा, तो मुर्दे क्या खाक खुदा की सताइश करेंगे? नहीं, हमें जिंदा होने की जरूरत है। मेरे अजीजों, अब्दी अहद, पक्का अहद बांधे। और लिखा, देख मैं तेरे कवानीन का मुश्ताक रहा हूं, मुझे अपनी सदाकत से जिंदा कर। अगर आप अभी तक जिंदा नहीं हैं तो आप तौबा करके जिंदा हो सकते हैं। ऐसे होने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। हालेलुया। पहली आयत मैंने पढ़ी थी जो 33 वर्ष है, ऐ खुदा मुझे अपने आइन की राह बता, मैं आखिर तक उस पर चलूंगा। अब्दी है। दूसरी, मुझे फहम अता कर, मैं तेरी शरीयत पर चलूंगा, बल्कि पूरे दिल से उसको मानूंगा। मुझे अक्ल दे, मुझे समझ दे कलाम की, फिर मैं पूरे दिल से, जब पता लग जाएगा ये जिंदगी है, बस मैं पूरे दिल से उसको थाम लूंगा। मुझे अपने फरमान की राह पर चला, क्योंकि इससे मेरी खुशी है। हालांकि वो अमीर आदमी था, जो कुछ सुलेमान ने बनाया, हैकल बनाई, उसका वो 75% से ज्यादा काम सब कुछ इकट्ठा करे, सोना, चांदी, पीतल, संगमरमर, जो कुछ उसको चाहिए था, लकड़ी, हर चीज उसने, और कपड़ा और मखमल का कपड़ा और जो कुछ भी था उसने हर चीज तैयार करके उसको दी थी। बड़ा बादशाह था जबरदस्त। लेकिन उसकी खुशी जो है चीजों में नहीं है, दुनियावी बरकत जो हमें मिल जाती है उसमें एंजॉय नहीं वो करता, खुदा की हुजूरी में एंजॉय करता है। हालेलुया। और फिर वो कहता है कि मुझे अपनी शहादतों की तरफ रजू दिला, लालच से मुझे बचा। आमीन। फिर वो कहता है मुझे उन राहों से बचा बुतलान की जिनका वजूद ही कोई नहीं। आज बहुत से लोग ऐसी राहों पर जा रहे हैं जिनका वजूद ही कोई नहीं, ऐसे ही चीजों को अपना ईमान बनाया हुआ है। और फिर कहता है मुझे अपनी राहों में जिंदा कर और अपने बंदे के लिए कौल पूरा कर जिससे तेरा खौफ पैदा होता है। मैं तेरे खौफ में चलना चाहता हूँ। उसको पता है खुदावंद का खौफ इल्म का शुरू है। हालेलुया। और फिर वो कहता है मुलामत को जिससे मैं डरता हूँ मेरी जिंदगी से दूर कर। वो जो गिल्टी कॉन्शियस है, गुनाह करने की वजह से हमारे अंदर आ जाता है, उससे वो कहता है मुझे रिहाई दे। और जिसके अंदर वो आ जाए वो कभी तरक्की नहीं कर सकता। और आखिर में कहता है मैं तेरे कवानीन का मुश्ताक रहा हूं, मुझे अपनी सदाकत से जिंदा कर। इसका मतलब है कि वो तौबा करता है, कहता है कि मैं मुश्ताक रहा हूं। क्या हम इसके कलाम के मुश्ताक हैं? क्या हम उसकी हजूरी के मुश्ताक हैं? क्या हम सीखने के मुश्ताक हैं? क्या हम कलाम पढ़ने के मुश्ताक हैं? क्या हम दुआ करने के मुश्ताक हैं? अगर नहीं है तो इस 119 ज़बूर को बार बार पढ़े। आप जाकर एक एक लाइन को पढ़ें, आपको इसमें सबक मिलेगा मजबूत होने के लिए। इसमें टीचिंग है, ये टीचिंग दी गई है इसके अंदर खास तौर से कि ईमानदार कैसे मजबूत हो सकता है। हालेलुया। आओ, मेरी दुआ है कि हम सब लोग पक्का अहद करें खुदा के साथ, अब्दी अहद, और फिर उस अहद से कभी ना फिरें, उसमें वफादार रहें। जैसे मियाँ और बीवी एक अहद करते हैं जब तक जिंदा हैं कि हम एक दूसरे के हैं, हम एक दूसरे की बर्दाश्त करेंगे, एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे, एक दूसरे से मिल के रहेंगे, एक दूसरे की इज्जत करेंगे। इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह हमारा दूल्हा है और हम उसकी दुल्हन है। हमें भी उसके साथ अब्दी अहद करना है कि ऐ खुदावंद मैं तेरे साथ चलता रहूं, मैं तेरी हजूरी में रहूंगा, हालात कैसे भी क्यों ना हो, लेकिन खुदावंद मैं तुझसे दूर ना होऊंगा। तू मेरी मदद कर, तू मुझे मजबूत कर, तू मुझे थामे रह। आए हम अपनी आंखें बंद करें और दुआ करें।